अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका हमारे इस चैनल डेली हेल्थ टिप्स में खुश आमदीद। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अंजीर पे। अंजीर दोस्तों बहुत ही अच्छा फल है। अच्छा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कुरान मजीद में इसका जिक्र है और बहुत मुक़द्दस फल ये माना जाता है, जन्नती फल भी इसे बोला जाता है। तो आज इसके मुतल्लिक मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि इसके क्या क्या फ़ायदे हैं और किन किन अमराज में इसे इस्तेमाल किया जाता है और किन तरीक़ों से इसका इस्तेमाल करना चाहिए। तो उम्मीद है दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अंजीर के दरख्त दोस्तों पाकिस्तान और इंडिया में आपको आम देखने को मिल जाते हैं। इन पे लगी होती है काफ़ी सारी अंजीर और इस अंजीर को वैसे भी आम तौर पे खाया जाता है क्योंकि ये ताज़ा फल होते हैं। और इन्हें स्टोर करने का जो मेथड होता है वो ये होता है कि अगर इन्हें आप तोड़ के रख लेते हो तो अगले दिन ये फट जाएंगे, तो इसलिए इसे स्टोर करना बहुत ज़रूरी होता है। और उसके लिए एक फ़न अपनाया जाता है जिसमें अंजीर को सबसे पहले तो गंधक की धुनी दी जाती है ताकि इसके जितने भी जरासीम हैं वो हलाक हो जाएँ। और जब जरासीम से ये पाक हो जाती है उसके बाद इसे पानी में डाल के और थोड़ा सा उसमें नमक छिड़का जाता है और इसे उबाला जाता है। अच्छी तरह से उबालते हैं ताकि ये नरम मुलायम हो जाए। जब ये नरम मुलायम हो जाए तो फिर इसे हाथों से चेक करके फिर इसे छान लिया जाता है। छान के इसे खुश्क कर लिया जाता है और जब ये ड्राई हो जाती है तो फिर इसे धागे की मदद से लड़ी की शक्ल में परो लिया जाता है और ये पहुंच जाती है मार्केट में और वहां से हम इसे ख़रीदते हैं और इसका इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। आपने बाज़ार में सबसे पहले अंजीर ख़रीदते वक्त ये चेक कर लेना है कि अंजीर जो है सही तरह से पुख्ता होने चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर ऐसा ही होता है कि कच्ची अंजीर भी बाज़ वक़्त मार्केट में बेच दी जाती है। तो कच्ची अंजीर जो होती है वो फीकी होती है, उसका कोई जायका नहीं होता। तो आपने मीठी अंजीर जो है वही ख़रीदनी है। मीठी अंजीर का जो मजाज है वो दोस्तों दूसरे दर्जे में तर और दूसरे दर्जे में गर्म है। तो इसी वजह से जो गर्म मजाज के लोग हैं वो इसका कम से कम इस्तेमाल करें और अगर करना भी चाहें तो इसको भिगो के इस्तेमाल करें। ये ज़्यादातर काम आती है दोस्तों बदन को मोटा और फरबा करने के लिए और रंग निखारने के लिए। इसके अलावा दोस्तों इसके और भी काफ़ी सारे फ़ायदे हैं जो कि स्टेप बाय स्टेप मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं कि बदन को मोटा करने के लिए इसका कैसे इस्तेमाल किया जाता है। तो बदन को फरबा करने के लिए दोस्तों इसका इस्तेमाल ऐसे करते हैं कि रात के वक्त इसे दूध में भिगो के रखते हैं और इसकी 4 से 6 अदद अंजीर को आपने लेना है उम्र के हिसाब से। अगर आपकी एज जो है वो ज़्यादा है, मतलब 20 साल से ज़्यादा है, तो आप इसका 6 अदद तक इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपकी एज जो है वो 15 साल से कम है तो आप इसका 3 अदद या 4 अदद से ऊपर इस्तेमाल मत कीजिए। और इसे आपने प्याले में भिगो के रखना है दूध में और अगले रोज़ आपने वो प्याले में से निकाल के खानी है और ऊपर से आपने दूध पी लेना है नहार मैदे। तो ये आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी, आपके मैदे को भी सेट करेगी और आपको मोटा भी करेगी। तो इसके अलावा दोस्तों इसके और भी काफ़ी सारे ऐसे फ़ायदे हैं जो कि आपके लिए बहुत अच्छे हैं। मतलब ये सर से लेके पाँव तक आपको फ़ायदा देगी और ताकत ही ताकत से भरी हुई है। इसकी थोड़ी सी मैं आपको तारीफ़ बयान करता हूँ कि इसमें क्या क्या पाई जाती हैं चीज़ें, तो आप ख़ुद ही समझ जाओगे कि ये कितनी अच्छी चीज़ है। तो दोस्तों अंजीर कसीर अलग़ज़ा फल है, ताज़ा हो या खुश्क हो। इस अंजीर में विटामिन सी, विटामिन ए की काफ़ी मकदार पाई जाती है। इसके अलावा विटामिन जो बी होता है और विटामिन डी उसकी भी इसमें मकदार कुछ पाई जाती है। शक्कर, कैल्शियम, फास्फोरस जैसे अज़ा भी इसमें पाए जाते हैं। तो इसी वजह से दोस्तों ये जिस्म के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। जिस्म की तामीर के लिए, बच्चों की नशो नुमा के लिए ये बहुत अच्छी चीज़ है। इसके बाद दोस्तों जो बीमारियां हैं जो कि पुरानी बीमारियां हो जाती हैं, दायमी कब्ज़ जैसा कि है, तो उसके लिए बहुत अच्छी है। कब्ज़ कुशा नहीं है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो इस्तेमाल करने से फ़ौरन कब्ज़ खुल जाती है, ये ऐसी नहीं है। इसके इस्तेमाल से दोस्तों एक्चुअली क्या होता है कि इसमें जो छोटे छोटे सीड्स हैं, जो बीज हैं इसके, वो आपकी अंथड़ियों में जाके जो कि गैर ज़रूरी मादे होते हैं या ऐसे फासल मादे जो कि आपकी अंथड़ियों में चिपके होते हैं, ऐसे गदूद होते हैं जो कि आपकी अंथड़ियों में बने होते हैं, तो उनको ये ख़त्म करती है। इसी वजह से ये बवासीर के मस्सों को भी ख़त्म करने के लिए अंदरूनी तौर पे इस्तेमाल कराई जाती है। तो इसके जो बीज हैं वो उन्हें साफ़ करते हैं, मतलब वो गलाज़त से पाक करते हैं, जिसकी वजह से आपकी अंथड़ी बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाती है और आपको पखाना जो है वो ठीक तरह
طرح سے آتا ہے۔ تو یہ اس کا بہت اچھا بینیفٹ ہے۔ تو اس وجہ سے اسے کیسے استعمال کرنا چاہیے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ نیم گرم پانی کے ساتھ آپ اس کا استعمال کریے، رات کو اسے بھگو کے رکھ دیجئے نیم گرم پانی میں، اور اگلے روز اسے نکال کے اس میں سے آپ کھائیے، اور پانی جو ہے اوپر سے آپ نے نیم گرم کر کے پی لینا ہے۔ دوبارہ سے آپ نے اسے نیم گرم نہیں کرنا، بلکہ اندر سے انجیر نکال کے کھا لینی ہے، اوپر سے آپ نے تھوڑا سا پانی، وہی پانی جو ہے اسے نیم گرم کر کے پی لینا ہے۔ تو اس عمل سے آپ کی جو پرانی سے پرانی قبض ہوگی وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ لیکن اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا اسے طویل استعمال کرنا پڑے گا، مطلب 2 ہفتے 3 ہفتے آپ نے اس کا استعمال کرنا ہے، تبھی آپ کو یہ فائدہ دے گی، اور آپ کے جسم سے جو بھی غیر ضروری ایسے مواد ہیں یا ایسی غدود ہیں انہیں ختم کرے گی، جیسا کہ یہ جگر اور طحال کے جو سدے ہوتے ہیں یا غدود ہوتے ہیں وہ انہیں ختم کرے گی، یا آپ کے جو کولیسٹرول ہے جو کہ ہماری نالیوں میں جم جاتی ہے، چربی وغیرہ جم جاتی ہے، اسے ختم کرے گی، وہاں سے تراشے گی، اور ہمارے لیے بہت یہ فائدہ مند ہے۔ اگر آپ اس کا استعمال طویل عرصے تک کرتے ہو تو اس کے اتنے فائدے ہیں جو بیان سے باہر ہیں۔ آپ کے خون میں جتنے بھی ایسے زہریلے مادے ہیں یا ایسی چیزیں ہیں، حتیٰ کہ بلڈ کینسر تک آپ کو اگر ہو خدا نخواستہ تو وہ بھی سیٹ ہو جائے گا اس کے لمبے عرصے تک استعمال کرنے سے۔ اس کے بعد دوستو، جو طاقت کے لیے اسے استعمال کیا جاتا ہے، اگر آپ کا سرد مزاج ہے تو آپ اس کا استعمال ایسے کیجئے کہ مغز اخروٹ لے لیجئے، اور ساتھ میں اس کے ہم وزن آپ نے انجیر بھی لے لینی ہے۔ مطلب آپ نے 4 مغز لیے اخروٹ کے، اور ساتھ میں آپ نے 4 انجیر لی، اور آپ ویسے ہی اسے کھا لیجئے، یا شہد میں ڈبو کے کھائیے، یا آپ انہیں کھا کے اوپر سے دودھ پی لیجئے، آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگی۔ اور یاد رہے یہ سرد مزاج کے لیے میں بتا رہا ہوں، گرم مزاج والے اس کا ایسے استعمال نہ کریں۔ اگر اس کا استعمال کریں تو دودھ میں بھگو کے، جیسے آپ کو بتایا ویسے اس کا استعمال کریں، ان کے لیے ایسا طریقہ ٹھیک ہے۔ تو اس کے علاوہ دوستو، آپ کو اس کا فائدہ ایک اور بتا دوں، اگر آپ اس سے اپنے رنگ کو خوبصورت کرنا چاہتے ہیں یا اپنے رنگ کو نکھارنا چاہتے ہیں تو اس عمل کے لیے آپ اسے بھگو کے رکھ دیجئے اگر آپ کا گرم مزاج ہے تو۔ اگر سرد مزاج ہے تو آپ ویسے بھی استعمال کر سکتے ہیں شہد میں۔ اگر آپ کا گرم مزاج ہے تو آپ اسے رات کو پانی میں بھگو کے رکھیے، اور اگلے روز آپ نے یہ 4 عدد آپ نے اس عمل کے لیے 4 عدد آپ نے بھگو کے رکھنی ہے۔ تو اگلے روز آپ نے وہ اٹھانی ہے، اور ان انجیروں کو آپ نے کھانا ہے، اور اوپر سے آپ نے ارگ گلاب جو ہے اس کی 2-3 چمچیاں استعمال کرنی ہے۔ 2-3 چمچ جب آپ استعمال کرو گے تو ان کا مکسچر جو ہے آپ کے معدے میں بن کے آپ کے رنگ کو نکھارے گا، اور آپ کو اس سے بہت زیادہ خوبصورتی ہوگی، نہ صرف چہرے کی بلکہ پورے جسم کا جو رنگت ہے وہ بدل جائے گی، اور آپ کو بہت دلکش اور خوبصورت یہ چیز بنائے گی۔ تو اس کے بعد دوستو، اگر کوئی ایسا شخص ہے جسے کہ پرانی کھانسی ہے، بلغمی کھانسی ہے، یا کہ بلغمی دمہ ہے، حتیٰ کہ ٹی بی تک ہے، تو وہ اس کا استعمال کر سکتا ہے۔ ٹی بی جس میں پھیپھڑوں میں بلغم پیدا ہوتی رہتی ہے اور وہی بلغم اٹھ کے آتی ہے، تو اس مسئلے کے لیے آپ اس کا استعمال کر سکتے ہو۔ اس بلغم کو ہمیشہ کے لیے چھانٹ کے ختم کر دے گی، اور آپ کو تندرست بنا دے گی، اور آپ کو طاقت بھی دے گی۔ تو آپ اس کا استعمال کروا سکتے ہو۔ آپ نے اس کا استعمال کیسے کروانا ہے کہ آپ نے 4 عدد انجیر کے دانے لینے ہیں، اور انہیں آپ نے ارگ اجوین میں بھگو کے کسی پیالی میں رکھنا ہے، اور اگلے روز آپ نے اس مریض کو نہار منہ کھلوانے ہیں، اور اسی طرح کر کے آپ نے 1-2 ماہ استعمال کروانا ہے، جس سے وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ دوستو، یہ پتھری کو بھی ختم کرتی ہے، جو کہ پتے کی پتھری ہوتی ہے، اس کے لیے بہت مفید ہے، اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا جسم کی تمام فالتو چربی اور غلاظت کو یہ ختم کرتی ہے، جیسا کہ خون میں جو غیر ضروری مواد ہوتے ہیں، غلاظتیں ہوتی ہیں، کولیسٹرول ہوتا ہے یا چربی وغیرہ جمی ہوتی ہے، اسے یہ نکال پھینکتی ہے، اور آپ کے خون کو بالکل پیور کر دیتی ہے۔ اور اس کے علاوہ دوستو، دماغ کی طرف دوران خون کو بہتر کرتی ہے، اور جگر طحال کے سدوں کو یہ کھولتی ہے۔ تو دوستو، یہی تھے اس کے فائدے، اور بھی اس کے کافی سارے فائدے ہیں جو کہ میں اگر آپ سے بیان کرتا جاؤں تو یہ ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی۔ تو امید ہے دوستو آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک بھی کر دیجئے اور شیئر بھی کر دیجئے، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا ڈیلی ہیلتھ ٹپس چینل سبسکرائب کر لیں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔